बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, एक और खौफनाक और पुरस्कार कहानी में आम आपको खुश आमदीद कहते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो बराए मेहरबानी चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा। घर में एक चुटकी आटा भी ना था। दरवाजे पर खड़ा फकीर सदा लगाने में मसरूफ था। मैं जो 1 घंटे से इसकी आवाज़ें सुन रही थी, गुस्से से इसे जुरत नहीं वाली थी कि अचानक अम्मा जो नमाज पढ़ रही थी सलाम फेर कर मुझे ऐसा करने से रोकने लगी। फिर अपने पन्नू में बंधे हुए 10 रुपए मुझे थमाए और कहा कि जाकर फकीर को दे दो। मैं हैरान थी क्योंकि सिवाय इन 10 रुपयों के घर में फूटी कौड़ी भी ना थी। ऐसे में अम्मा की दरिया दिली देख कर मेरा हैरान होना तो बनता था। वो 10 रुपए थाम कर मैं फकीर को देने दरवाजे पर चली गई थी। फकीर ने हाथ उठाकर मुझे दुआ दी और कहने लगा, लड़की, खुदा ने तेरा नसीब बहुत उम्दा बनाया है, देखना तो ज़माने भर की खुशियाँ देखेगी। मैं ठंडी सांस भर कर रह गई। फिर फकीर के चले जाने के बाद मैंने दरवाज़ा बंद कर दिया। सोचने लगी कि भला मुझ जैसी गरीब मजदूर की बेटी का नसीब इतना आला कैसे हो सकता है। मैं सुस्ती से चारपाई पर पड़ी थी। हालांकि अम्मा मुझे 10 दफ़ा नमाज पढ़ने का कह चुकी थी, पर मेरा दिल न जाने क्यों इतना उदास था। बस रह रह कर यही ख्यालात आ रहे थे कि आखिर हमारे घर में इतनी गुर्बत क्यों है। अब्बा की जिस दिन मजदूरी लग जाती थी तो हम तीनों पेट भरकर खाना खा लिया करते थे, वरना भूखा ही सोना पड़ता था। घर के हालात पहले इतने बदतर ना थे, लेकिन मुसलसल 1 महीने से जारी बारिशों ने हमारे घर में गुर्बत का डेरा जमा दिया था। अब 1 महीने से काम पर ना अब्बा गए थे तो अम्मा के पास जमा पूंजी भी ख़त्म हो चुकी थी, जो घर के राशन पर लग गई, और ठंड की वजह से अब्बा बीमार भी हो गए थे। मैंने अभी भी सरकारी स्कूल से मैट्रिक का इम्तिहान पास किया था, लेकिन घर के हालात की वजह से मैं हद से ज़्यादा हिसास हो चुकी थी। क्लास में बैठे बैठे भी अपना और साथ पढ़ने वाले दूसरी लड़कियों का मुआवजा करती रहती थी। बस मुझे यही ख्याल आता रहता कि सारी दुनिया की लड़कियों से ज़्यादा मेरा ही नसीब सबसे बुरा है। मेरा नाम नूर बीबी है। मैं अपनी अम्मा अब्बा की सबसे पहली और आखिरी औलाद हूँ। अम्मा की शादी के 7 साल बाद औलाद पैदा ना हुई। उन्होंने कई दरगाहों, पीरों फकीरों के पास जाकर इलाज करवाया, हकीमी जड़ी बूटियों का इस्तेमाल किया था, तब जाकर इन्हें मेरी शक्ल में औलाद का मुंह देखना नसीब हुआ। शुरू में घर के हालात अच्छे थे क्योंकि अब्बा अपने खानदान के साथ रहते थे। मेरे दादा जो ठेकेदार थे वो मुख्तलिफ घरों पर ठेका लिया करते। बदले में उन्होंने अब्बा को भी मिस्त्री मजदूरी का काम सिखा दिया था, क्योंकि अब्बा दादा के साथ ही काम सीख रहे थे। लेकिन फिर जैसे ही अब्बा के दूसरे भाइयों की शादी हुई, सब अपना अपना छोटा सा आशियाना लेकर अलग हो गए। अब्बा के हिस्से में भी एक कमरे का छोटा सा मकान आया, जिसमें हम तीनों हंसी खुशी जिंदगी गुजारने लगे। लेकिन बुरा हुआ किस्मत का, जब अब्बा एक दिन एक बिल्डिंग में मिस्त्री का काम कर रहे थे तो तेज आंधी की वजह से एक भारी दीवार इनके ऊपर आ गिरी, जिसकी वजह से इन्हें ऐसी शदीद चोटें आई कि वो कई महीने तक बिस्तर पर मरीज बनकर रह गए। तकरीबन 1 साल बाद जब सेहतयाब हुए तो घर की हर चीज़ बिक चुकी थी। अब्बा का महंगा इलाज इन्हें अपने पैरों पर खड़ा तो कर गया, लेकिन कमर पर लगने वाली चोट की वजह से वो फिर कभी कोई भारी काम नहीं कर सकते थे। अभी भी कोई छोटी मोटी मजदूरी करके हम दोनों माँ बेटी का पेट पाल रहे थे। अब्बा की हालत देखकर हम दोनों माँ बेटी खून के आंसू रोती थी। अम्मा ने कई दफ़ा दबे लहजे में अब्बा से कहा कि वो गो के एक चिट्ठी अनपढ़ औरत थी, लेकिन एक मर्तबा अब्बा से कहने लगी कि वो किसी बंगले या कोठी में काम काज करके अब्बा के साथ घर के हालात ठीक करने में मदद कर सकती है। लेकिन अब्बा की गैरत ने गवारा ना किया। उन्होंने कहा कि भले से ही मैं हाथों पाँव से कमज़ोर हो चुका हूँ, लेकिन इतना भी कमज़ोर नहीं कि मैं अपनी बीवी और बेटी का पेट ना भर सकूँ। यूं जैसे तैसे घर का गुजारा तो चल ही रहा था, लेकिन कहते हैं ना कि वक्त पर लगा कर अड़ जाता है, पर लगा कर उड़ जाता है, और यही कुछ हमारे ख़ानदान के साथ भी हुआ। जब अब्बा का नातवा वजूद
आहिस्ता आहिस्ता जवाब देने लगा और वो पहले की तरह मजदूरी करने के काबिल ना रहे थे। यूँ ज़्यादा मेहनत करने वाला काम तो इनसे होता ही नहीं था। आहिस्ता आहिस्ता करके ठेकेदारों ने इन्हें काम देना छोड़ दिया और अब तो हफ्ते में 1 या 2 ही इसकी मजदूरी बमुश्किल लग जाती थी। इसकी उजरत इतनी कम मिलती कि हमारे घर का गुजर बसर मुश्किल से ही पूरा होता था। नौबत यहाँ तक पहुँच गई कि अब अगर एक टाइम का खाना मिल जाता तो दूसरे टाइम का पूरा आना पड़ता था। मैं भी 9 जमात पढ़कर अब 10वीं क्लास में पहुँच चुकी थी। सोचती कि मैट्रिक करके कहीं नौकरी करूँगी तो घर का खर्चा चलाने में आसानी हो गई। यही सोच में अपने अंदर तक ही रह रख पाती। कभी भी अब्बा से ये ना कह पाई कि मैं आगे नौकरी करके अब्बा और अम्मा का सहारा बनना चाहती हूँ। आए दिन अब्बा जब मायूस चेहरा लेकर घर आते तो मैं उदास हो जाती। सोचती कि अब तो मैंने 10 जमातें भी कर ली हैं, क्यों ना अब्बा अम्मा से बात करके किसी फैक्ट्री में लग जाऊं। जिस तरह मोहल्ले की दूसरी लड़कियां मुख्तलिफ फैक्ट्रियों में जाकर काम काज के लिए अपने घर के खराजात में माँ बाप का हाथ बटा रही हैं। फिर एक दिन हमारे सर पर क़यामत बनकर आया। जब एक आदमी दरवाजे पर आया, उसने हम दोनों माँ बेटी से कहा कि अब्बा बेहोश होकर ज़मीन पर गिर गए हैं। ना जाने इन्हें क्या हुआ है। बमुश्किल अम्मा एक आदमी की मदद से अब्बा को घर लेकर आई थी। करीब के क्लिनिक से डॉक्टर आया। चेकअप करने के बाद उसने हम दोनों माँ बेटी को बताया कि अब्बा को एंजाइना का अटैक आया है, जो इनके लिए जानलेवा भी हो सकता था। अब कोई मेहनत वाला काम करना इनके लिए मुनासिब नहीं, इसलिए इनके जिस्म को आराम की ज़रूरत है। अब्बा गुनूदगी की कैफियत में थे। अब माँ मुझसे कहने लगी कि अब मैं तुम्हारे अब्बा को हरगिज़ काम नहीं करने दूंगी, बल्कि जिस तरह मासी सकीना बंगले में जाकर काम करती है, इसी तरह मैं भी किसी बंगले में काम काज करके घर का गुजारा कर लूँगी। लेकिन अगर तुम्हारे अब्बा का साया हम दोनों के सर से जुदा हो गया तो हमारे सर पर हाथ रखने वाला कोई भी ना होगा। अब्बा की हालत अभी भी ठीक ना थी। यूँ अम्मा काम ढूंढने मासी सकीना के साथ इस बंगले पर चली गई, लेकिन इन्हें शदीद मायूसी का सामना करना पड़ा, क्योंकि अम्मा का नातवा वजूद अभी किसी काम काज करने के लायक ना रहा था। और फिर मेहनत का काम अम्मा भला कहाँ कर सकती थी। जब वो मायूस घर लौटी तो इनकी जगह मैंने काम काज करने का फैसला किया और मासी सकीना से कह दिया कि अम्मा को छोड़े, अब मुझे किसी बंगले में काम दिलवा दें। मासी सकीना हैरान थी, क्योंकि मैं एक खूबसूरत जवान लड़की थी। मेरी उम्र फ़कत 17 बरस थी, लेकिन मेरे अंदर अपने घर और अपने माँ बाप के लिए काम कुछ करने का जज्बा था। इसीलिए दूसरे दिन मैं इनके साथ एक बंगले पर चली आई। बंगले की मालकिन बड़े गौर से मुझे देखती रही। मासी सकीना किसी बंगले पर काम करती थी, जबकि इस बंगले की मालकिन को नौजवान लड़की की ज़रूरत थी जो घर का काम काज करना जानती, और मुझे सारे घर के काम काज बहुत अच्छे तरीके से आते थे। उसने फ़ौरन ही मुझे काम पर रख लिया था। मुझे इस बात की खुशी थी कि तनख्वाह भी मुनासिब थी। साथ में मालिकन ने कहा था कि वो बचा हुआ खाना भी मुझे दे दिया करेगी और पहनने के लिए मुनासिब कपड़े भी। अब अम्मा घर पर अब्बा की देखभाल कर रही थी, जबकि मैं रोज़ाना बंगले पर जाकर काम काज करती रहती। बंगले की मालिकन रोज़ाना ही मेरे हाथ में चंद 100 रुपये थमा दिया करती, जिनसे अम्मा घर का खाना वगैरह पका लिया करती, तो साथ में थोड़ी पैसों की बचत करके अब्बा का चेकअप भी करवा लिया करती थी। यूँ घर के हालात में सुधार आने लगा, लेकिन मैं अपने लिए बिल्कुल भी वक्त ना निकाल पा रही थी। हर वक्त बंगले की सफाई सुथराई और खाना पकाने की जिम्मेदारी में उलझी 12 घंटे बंगले पर ही रहा करती थी। मेरे साथ एक दूसरी मुलाजमा भी थी, जो उम्र में ज़्यादा होने की वजह से बंगले का ज़्यादा काम ना कर पाती थी। यूँ इसका आधा काम भी मैं ही कर दिया करती। जब से मैं इस बंगले का पर काम कर रही थी, मुझे मालिकन की नज़रों से उलझन थी, जो बड़ी अजीब सी नज़रों से मुझे देखा करती थी। फिर एक दिन मैं हैरान रह गई जब ऊपरी मंजिल की सफाई करते हुए मैंने कमरे के बंद दरवाजे के पीछे से जिसकी आवाज़ सुनी थी, वो मैं हैरान थी कि आखिर इस कमरे में कौन है जो यूँ सिसक सिसक कर रो रहा है। आवाज़ मर्दाना थी, और ऐसे में किसी मर्द का रोना मेरे लिए बहुत अजीब था, क्योंकि मैंने अपने बाप के सिवा किसी दूसरे मर्द को अपनी ज़िंदगी में ना देखा था, और अब्बा को तो कभी मुश्किल से मुश्किल हालात में भी रोते हुए ना देखा था। यूँ एक मर्दाना रोने की आवाज़ सुनकर मैं हैरान थी
آج سے پہلے تو کبھی میں نے کمرے میں اس طرح سے رونے کی آواز نہ سنی تھی۔ صفائی کرتے کرتے میں چونک گئی۔ دروازہ اندر سے بند تھا۔ جیسے ہی میں نے دروازہ کھولنے کے لیے ہاتھ بڑھایا تو اچانک ہی مالکن کی کرخت سی آواز میرے کانوں سے ٹکرائی تھی، جو مجھے ڈانٹتے ہوئے کہہ رہی تھی کہ یہ کیا کر رہی ہو لڑکی، اپنے کام سے کام رکھو، کوئی ضرورت نہیں ہے اس کمرے کا دروازہ کھولنے کی۔ میں بری طرح سے شرمندہ ہو گئی تھی۔ آج تک بلا وجہ کسی چیز میں دخل اندازی نہ کی تھی۔ غلطی میری ہی تھی، اسی نے سر جھکا کر مالکن کے سامنے سے گزر کر نیچے چلی آئی، لیکن ایک تجسس تھا جو میرے اندر جاگ گیا تھا۔ میں باہر بڑھتی نگاہوں سے اس کا کمرے کے بند دروازے کی طرف دیکھتی اور مردانہ رونے کی آواز میرے کانوں میں گونجتی رہتی۔ پھر ایسا ایک بار نہیں بلکہ کئی بار ہوا، اور وہ رونے کی آوازیں میں 3-4 دفعہ سن چکی تھی۔ اب مجھ سے رہا نہ گیا۔ ایک دن گھر میں کام کرنے والی دوسری بڑی ملازمہ سے میں وہ تجسس لہجے میں پوچھنے لگی کہ اماں، آخر اس کمرے میں ایسا کیا راز چھپا ہے جہاں مالکن جانے سے منع کرتی ہے؟ کیا اس کمرے میں کوئی رہتا ہے؟ مجھے تو آج تک کوئی بھی وہاں سے آتا جاتا دکھائی نہ دیا۔ اماں میرے قریب آئی، پھر کہنے لگی کہ بیٹا، یہ بات سوائے میرے کوئی اور نہیں جانتا ہے۔ اس کمرے میں رہنے والا مالکن کا بیٹا ہے۔ نہ جانے اسے ایسی کیا بیماری ہے جو مالکن اسے یوں چھپا کر رکھتی ہے۔ کوئی بھی گھر میں مہمان آئے تو مالکن انہیں جھوٹ کہتی ہے کہ میرا بیٹا کسی دوسرے ملک میں چلا گیا ہے، حالانکہ وہ تو سالوں سے اسی کمرے میں رہتا ہے۔ اس کے کھانے پینے، اٹھنے بیٹھنے، جاگنے سونے کا خیال مالکن خود کرتی ہے، نہ تو کسی ملازمہ نہ کسی دوسرے شخص کو اس کا کمرے میں جانے کی اجازت ہے۔ کوئی بھی نیا ملازم اس کمرے میں جانے کی کوشش کرتا ہے تو مالکن اسے فوراً ہی کام سے نکال دیتی ہے۔ تم میں پہلی ملازمہ ہوں جسے صرف مالکن نے ڈانٹ کر وہاں سے بھگا دیا، ورنہ اتنا ذلیل کرتی ہے کہ تم خود ہی نوکری چھوڑ کر چلی جاتی۔ اس لیے غلطی سے کبھی بھی اس کمرے کا دروازہ کھولنے کی کوشش نہ کرنا۔ بڑی اماں مجھے تنبیہ کر رہی تھی، یہ جانے بغیر کہ میں اس شخص کو دیکھنے کے لیے کتنی بے چین ہو چکی ہوں، جو یوں تڑپ تڑپ کر سسکتے ہوئے روتا رہتا ہے۔ نہ جانے وہ کس تکلیف میں مبتلا ہے۔ اگر اسے کوئی ایسی بیماری ہے تو آخر مالکن اس کا علاج کیوں نہیں کرواتی؟ یوں تو 4 دفعہ میں وہ آواز سن چکی تھی، کیونکہ وہاں سے دن میں کئی دفعہ میں گزرتی تھی، تو 1 دفعہ 2 دفعہ ضرور میرے کانوں میں وہ آواز سنائی دیتی۔ پھر ایک دن بڑی ملازمہ میرے پاس آئی اور کہنے لگی کہ مہینے میں ایک ایسی رات آتی ہے جب وہ نوجوان کمرے سے باہر آتا ہے۔ اس دن وہ بالکل بے خود ہو جاتا ہے، کوئی اس کے سامنے آنے کی ہمت نہیں کرتا، کیونکہ وہ اتنا طاقتور ہو جاتا ہے کہ کسی بھی نوجوان یا طاقتور شخص کو پٹک کر رکھ دے۔ اس لیے مالکن بھی اس کے سامنے نہیں آتی اور نہ ہی کسی ملازم کو کہتی ہے کہ اسے کمرے سے باہر آنے کی کے لیے منع کرے۔ میں حیران تھی کہ آخر یہ کیا ماجرا ہے۔ بڑی ملازمہ تو دن رات اسی بنگلے میں رہتی تھی، وہ ضرور یہ سارے معاملات جانتی تھی، لیکن یہ آدھی ادھوری بات میرے اندر بہت جاسوس جگہ پیدا کر رہی تھی۔ میں اس نوجوان کے بارے میں ہر بات جاننا چاہتی تھی کہ آخر وہ ایسی حرکتیں کس لیے کرتا ہے، یا اسے ایسی کیا بیماری ہے جس کی وجہ سے وہ یہ سب کرنے پر مجبور ہے۔ دوسری طرف ابا کی حالت میں بھی دن بدن بہتری آتی جا رہی تھی۔ اب میری تنخواہ کی وجہ سے گھر کے حالات بہت اچھے ہوتے جا رہے تھے، کیونکہ ہم گھر میں رہنے والے صرف 3 ہی افراد تھے۔ اسی وجہ سے میری تنخواہ میں ابا، اماں اور میرا بہت اچھا گزارا ہو رہا تھا۔ دوسری طرف مالکن بھی مجھ پر مہربان تھی، جو نہ صرف اپنے قیمتی جوڑے بلکہ کچن سے بچا ہوا لذیذ کھانا بھی مجھے جاتے ہوئے پکڑا دیا کرتی تھی۔ میں نہیں جانتی تھی کہ وہ میرے ساتھ اس قدر مہربان کیوں ہے، لیکن مجھے ان کی مہربانی بہت اچھی لگتی تھی۔ آج تک مالکن سے اس کے بیٹے کی بیماری والی بات پوچھنے کی ہمت نہ کر پائی تھی، شاید اسی وجہ سے کہ میں زیادہ ان کے ساتھ بے تکلف نہ تھی۔ وہ ہمیشہ مجھ سے نرم لہجے میں بات کرتی، لیکن میں اپنی کسی بھی بات سے ان کا دل دکھانا نہیں چاہتی تھی، اس لیے کبھی بھی ان کے بیٹے کے بارے میں بات کرنے کی ہمت نہ کر پائی تھی۔ لیکن ایک دن میں حیران پریشان رہ گئی جب انہوں نے مجھ سے ایک عجیب سی بات کہی
کہ وہ مجھے اپنے بیٹے کی دلہن بنانا چاہتی ہے۔ میں حیران تھی کہ بھلا وہ میرے ساتھ اس قدر ظلم و زیادتی کیسے کر سکتی ہے، کیونکہ ان کا بیٹا تو کسی طور سے بھی شادی کرنے کے لائق نہ تھا۔ بھلے ہی میں ایک غریب خاندان سے تعلق رکھتی تھی، لیکن میرے اندر بھی خواہش تھی کہ میں کسی ایسے نوجوان سے شادی کروں جو ہر لحاظ سے نہ صرف ذہنی طور پر صحت مند ہو بلکہ جسمانی لحاظ سے بھی اتنا طاقتور ہو کہ وہ میری ذمہ داری بآسانی اٹھا سکے۔ لیکن ان کا بیٹا تو سالوں سے بیمار بند کمرے میں رہنے والا ایک ایسا شخص تھا جس سے 3-4 مہینے کام کرنے کے باوجود بھی میں اسے ایک نگاہ دیکھ نہ پائی تھی۔ مالکن میرے سامنے کھڑی میری مرضی پوچھ رہی تھی، جبکہ میں نظر جھکا کر کھڑی تھی۔ ان کے کیے ہوئے احسانات مجھ پر اس قدر تھے کہ میں ان کے سامنے انکار ہی نہ کر پائی۔ ان سے فقط اتنا ہی کہہ سکی کہ میری زندگی کا فیصلہ کرنے والے میرے ماں باپ ہیں۔ ایک بار آپ ان سے بات کر لیں۔ میری اس بات نے ان کے چہرے پر خوشی دوڑا دی۔ پھر وہ کہنے لگی، میں تمہارے ماں باپ سے تو بات کر لوں گی، لیکن تمہیں مجھ سے ایک وعدہ کرنا ہوگا کہ میرے بیٹے کی بھی مالک کا ذکر اپنے ماں باپ سے ہرگز نہ کرو گی۔ میں جانتی ہوں کہ تمہیں میرے ہاں کرنے والی بری ملازمہ نے سب کچھ بتا دیا ہے۔ تم میرے بیٹے کے بارے میں سب کچھ جانتی ہو کہ وہ کئی سالوں سے بیمار شخص ہے۔ اگر تمہارے ماں باپ کو یہ بات پتہ چل گئی تو وہ کبھی بھی تمہاری شادی میرے بیٹے سے نہ کریں گے، اس لیے ان سے یہ بات چھپانا ضروری ہے۔ میں انہیں آنکھیں پھاڑے حیرت سے ان کی شکل دیکھنے لگی۔ پھر انہوں نے اپنے ہاتھ میں پہنے ہوئے 2 سونے کے کنگن اتار کر میری کلائی میں ڈالے اور کہنے لگی، میں تمہیں زیورات سے نہلا دوں گی۔ میرے پاس دولت کی کوئی کمی نہیں، کمی ہے تو فقط ایک ایسی لڑکی کی جو میرے بیٹے کے ساتھ شادی کر سکے۔ آج تک کوئی بھی مجھے اتنی خوبصورت اور معصوم لڑکی نظر نہ آئی جو میرے بیٹے کے ساتھ شادی کر سکے، لیکن تمہیں دیکھتے ہی میں نے یہ فیصلہ کر لیا تھا کہ کچھ بھی ہو میں تمہیں اپنے بیٹے کی بیوی بنا کر ہی دم لوں گی، کیونکہ تم بہت معصوم اور اچھی لڑکی ہو۔ جانتی ہوں کہ تمہیں کسی چیز کا لالچ نہیں، تم میرے بیٹے کی دل و جان سے خدمت کر کے اسے زندگی کی طرف واپس لوٹا دو گی۔ میں اچھی طرح جانتی ہوں کہ تمہارے باپ کو کسی بڑے ہسپتال سے علاج کی ضرورت ہے۔ میں نہ صرف تمہارے باپ کا علاج کرواؤں گی بلکہ تمہاری ماں کی صحت کا بھی عمر بھر خیال رکھوں گی، اور ان دونوں کی زندگی تمہارے اس فیصلے کی وجہ سے سنور جائے گی۔ اب مالکہ نے مجھے کچھ بھی بولنے کے قابل نہ چھوڑا تھا، میں ان کی بات ماننے پر مجبور ہو گئی تھی۔ یوں دوسرے دن جب میں نے کام سے چھٹی کر لی تو وہ اپنی بوڑھی ملازمہ کے ساتھ میرے گھر چلی آئی۔ جب اماں ابا سے انہوں نے میرا رشتہ مانگا تو وہ دونوں حیران تھے۔ اماں بڑی خوش میرے پاس چلی آئی، پھر کہنے لگی، دیکھ تو صحیح تیرا نصیب کتنا بھاگوان ہے جو اتنے بڑے بنگلے سے تیرا رشتہ آیا ہے۔ ہم تو سوچ بھی نہیں سکتے تھے کہ ایک بنگلے کی مالکن تیرا رشتہ لے کر آئے گی۔ میں سر جھکا کر رہ گئی۔ اماں حقیقت سے انجان تھی۔ اگر حقیقت جان لیتی تو کبھی بھی اپنی اکلوتی بیٹی کی شادی ایک ایسے لڑکے سے نہ کرتی جو سالوں سے بیمار شخص تھا، جسے میں نے ابھی تک نظر اٹھا کر بھی نہ دیکھا تھا۔ اماں ابا نے فوراً ہی مالکن کو اپنی رضامندی دے دی تھی، اور ان کا فیصلہ ہاں میں تھا، کیونکہ وہ کسی بھی صورت اتنا اچھا رشتہ ہاتھ سے جانے نہیں دینا چاہتے تھے۔ مجھے بہت غصہ آیا جب مالکن نے اماں ابا سے کہا کہ وہ اپنے بیٹے کے ساتھ میرا نکاح اپنے بنگلے پر کرنا چاہتی ہے۔ اماں ابا نے اس کی یہ بات بھی مان لی تھی۔ جب انہیں حقیقت کا پتہ چلتا تو شاید ان کا دکھ کسی صورت بھی کم ہونے والا نہیں تھا، لیکن میں خاموش تھی۔ نہ صرف اس میں اماں ابا کی بلائی تھی بلکہ شاید کہیں نہ کہیں میری بہتری بھی اسی میں تھی کہ میں اماں ابا کی کسی بات سے اختلاف نہ کرتی۔ جو ٹھیک 1 ہفتے بعد ہی میں سادگی سے دلہن کی طرح تیار ہوئی اور 4 گواہوں کی موجودگی میں مالکن کی بیمار بیٹے سے میرا نکاح ہو گیا۔ مالکن جو اب میری ساس بن چکی تھی، اس نے مجھے زیورات سے سجانے میں کوئی کسر نہ چھوڑی تھی، لیکن مجھے یہ سب چیزیں بالکل بھی اچھی نہ لگ رہی تھی۔ اپنا لال جوڑا جو بالکل سادہ سا تھا لیکن وہ بری طرح چبھ رہا تھا، وہ مجھے کمرے میں بٹھا کر
نہ جانے کہاں چلی گئی تھی۔ میں اس بیمار شخص کا انتظار کر رہی تھی جسے میں نے ابھی تک دیکھا بھی نہ تھا، اور اسے شادی کرنے کا اتنا بڑا فیصلہ بنا سوچے سمجھے ہی کر بیٹھی۔ میں بھی بیٹھی ہوئی تھی کہ اچانک کمرے میں گپ اندھیرا چھا گیا، اور ساتھ ہی کمرے کا دروازہ زوردار انداز میں کھلا تھا۔ میں خوف سے تھر تھر کانپنے لگی۔ بوڑھی اماں نے مجھے بتایا تھا کہ مہینے میں ایک رات ایسی آتی ہے جب وہ بیمار نوجوان اپنے آپ میں نہیں رہتا، بلکہ اسے نہ جانے ایسا کیا ہو جاتا ہے کہ وہ پچھاڑیں کھاتا پورے گھر میں گھومتا ہے۔ میں پسینے سے شرابو اور اندھیرے میں آنے والے شخص کو دیکھنے کی کوشش کر رہی تھی۔ اچانک ہی اس کالے اندھیرے میں کسی کا سیاہ وجود دکھائی دیا تھا، ساتھ ہی کالی آنکھوں کی چمک نے مجھے خوف سے تھر تھر کانپنے پر مجبور کر دیا۔ اچانک ہی آنے والے شخص نے میرا ہاتھ تھاما تھا۔ ہلکی ہلکی روشنی میں بس اتنا ہی دیکھ پائے تھے کہ وہ ہرگز کسی نوجوان کا ہاتھ نہیں، بلکہ سیاہ بالوں میں چھپا ایک عجیب سا ہاتھ تھا جس نے میرے سفید ہاتھ کو اپنی گرفت میں سختی سے جکڑا ہوا تھا۔ روشنی کا تیز جھماکا ہوا اور پھر جس شخص کا چہرہ میرے سامنے آیا تو اسے دیکھ کر میں اپنے ہوش و حواس کھو بیٹھی تھی، کیونکہ سامنے والا نظر آنے والا شخص تو کوئی انسان ہرگز نہ تھا، بلکہ ایک بھیانک شکل والا وجود میرے سامنے بیٹھا تجسس بھری نظروں سے میرے وجود کو چھلنی کر رہا تھا۔ اس سے زیادہ مجھ سے برداشت نہ ہوا اور میں چیخ مار کے ہوش و حواس کھوتی بیڈ سے نیچے گر گئی تھی۔ جب مجھے ہوش آیا تو کسی کی بھاری مردانہ آواز میرے کانوں سے ٹکرائی تھی، جو سامنے کھڑی مالکن سے کہہ رہا تھا کہ کتنی دفعہ میں نے آپ کو منع کیا کہ میری شادی کرنے کی ہرگز کوئی ضرورت نہیں، لیکن آپ نے میری بات نہ مانی اور اس معصوم لڑکی کی زندگی تباہ کر ڈالی۔ نہ جانے وہ اس کے ساتھ کیا سلوک کرے گا۔ جب وہ میرا ہی ایسا حال کر دیتا ہے تو پھر یہ ٹھہری عورت ساتھ جس کی خوبصورتی دیکھتے ہی وہ ضرور دیوانہ ہو جائے گا۔ میں نے بمشکل اپنی بھاری آنکھیں کھولی تھی، سامنے کا منظر دیکھنے کی کوشش کرتے ہوئے جیسے ہی میں اٹھ کر بیٹھی تو حیران رہ گئی۔ میرے سامنے سفید کپڑوں میں بلبوس ایک بھرپور صحت مند اور خوبصورت نوجوان کھڑا تھا۔ میں اسے دیکھ کر نظر جھکا کر رہ گئی۔ ساتھ ہی مالکن بھی کھڑی تھی جو مجھے بڑی ہمدردانہ نظروں سے دیکھ رہی تھی۔ پھر مالکن میرے پاس آئی اور کہنے لگی، دیکھو بیٹا، تم یہ بات جانتی ہو کہ میرا بیٹا ایک بیمار شخص ہے، اس کے باوجود بھی تمہاری یہ حرکت مجھے بالکل اچھی نہیں لگی۔ وہ تو شکر ہے کہ گھر میں کوئی دوسرا ملازم نہیں تھا جو مجھے پریشانی نہ اٹھانی پڑی، لیکن آئندہ سے تم اس بات کا خیال رکھنا اور اپنے شوہر کو ہرگز پریشان کرنے کی کوشش ضرورت نہیں۔ اس نے سامنے کھڑے ہوئے شخص کی طرف اشارہ کیا تھا۔ میں حیران تھی، سوچ رہی تھی کہ رات کو جو شخص میرے کمرے میں آیا تھا وہ تو انتہائی ڈراؤنی شکل والا انسان تھا جسے دیکھ کر میں بے ہوش ہو گئی تھی، لیکن سامنے والا کھڑا تو خوبصورت شکل و صورت کا مالک نوجوان تھا جو دیوار کی طرف منہ کیے کھڑا مجھے دیکھنا بھی نہیں چاہتا تھا۔ میں شدید پریشانی کا شکار ہو گئی تھی۔ رات والی وہ بھیانک شکل میری نگاہوں کے سامنے آتی تو خوف سے کانپنے لگ جاتی، لیکن اپنے شوہر کو دیکھتی تو حیران رہ گئی۔ سوچ بھی نہ سکتی تھی کہ اتنی خوبصورت شکل و صورت کا مالک انسان میری قسمت میں لکھا گیا ہے۔ پھر تو ہر روز ہی جیسے میرے ساتھ یہ ہونے لگا، جیسے ہی رات ہوتی تو کمرے میں اندھیرا چھا جاتا اور عجیب و غریب بھیانک شکل والا وجود میرے کمرے میں آتا جو میرا ہاتھ تھامتا تو اس کی شکل دیکھ کر میں بے ہوش ہو جاتی۔ آگے مجھے کچھ یاد ہی نہ رہتا، لیکن میرے ساتھ کیا ہوا؟ صبح ہوش میں آتی تو مالکن اور اس کا بیٹا میرے کمرے میں موجود ہوتے۔ میں سمجھ ہی نہ سکی کہ میرے ساتھ کیا پہیلی ہو رہی ہے۔ بری ملازمہ جو پہلے ہر وقت میرے ساتھ رہتی تھی اب ایک دفعہ بھی مجھ سے ملنے نہ آئی تھی۔ ایک دفعہ میں اسے دیکھنے کے لیے نیچے اتری تو حیران رہ گئی جب اسے مجھے دیکھ کر منہ موڑ لیا تھا۔ میں اس کے قریب گئی تھی تو غصے سے کہنے لگی، تمہیں منع کیا تھا کہ یہ لڑکا ٹھیک نہیں اور تم نے مالکن کے کہنے پر اس سے شادی کر لی۔ اب دیکھنا تمہارے ساتھ آگے آگے کیا ہوتا ہے۔
اس کی بات نے مجھے سر سے پاؤں تک ہلا کر رکھ دیا تھا۔ میں بے بسی سے اسے دیکھے گئی۔ وہ ایک خوفناک رات تھی جب میرے ساتھ یہ عجیب و غریب واقعہ پیش آیا تھا۔ میں ہر رات اپنے کمرے میں جانا نہیں چاہتی تھی، لیکن کمرے میں جانے کے سوا میرے پاس کوئی چارہ نہیں تھا۔ اسی لیے جیسے ہی سونے کے لیے کمرے میں لیٹی تو اچانک ہی مجھے زور زور سے کوئی جھنجھوڑنے لگا۔ آنکھیں کھولی تو کمرے میں چھائے اندھیرا جان نکالنے کو تھا، ساتھ ہی لمبا چوڑا وجود جو میرے اوپر جھکا ہوا تھا۔ میں اس کی شکل تک نہ دیکھ سکی تھی۔ وہ میرا ہاتھ کھینچ کر مجھے کہیں لے کر جا رہا تھا، بکھرے بالوں اور ننگے پاؤں کے ساتھ۔ میں اس کے ساتھ بے بسی کی حالت میں چلتے ہی جا رہی تھی، نہیں جانتی تھی کہ وہ مجھے کہاں لے کر جا رہا ہے۔ ہاں، یہ ضرور جان گئی تھی کہ وہ خوبصورت دکھنے والا وہ نوجوان جو میرا شوہر ہے ہرگز نہیں تھا، بلکہ وہ کوئی اور ہے۔ میں گٹ گٹ کر رو رہی تھی، لیکن اپنے خوفناک ہاتھ میں میرا وجود جکڑے وہ مجھے اپنے ساتھ گھسیٹتے ہوئے لے کر جا رہا تھا۔ کب میں گھر سے نکلی مجھے معلوم ہی نہ ہوا۔ رات کے اس خوفناک اندھیرے میں ایک جنگل میں پہنچ چکی تھی۔ وہ ایک کھنڈر تھا جہاں پر بالکل بھی روشنی نہ تھی، ہاں لیکن بھیانک سناٹا دل چیرنے کو تھا۔ میں اس کھنڈر میں بے بسی کی حالت میں کھڑی تھی، یہاں پر میرے سوا کوئی بھی وجود نہ تھا۔ مجھے لانے والا سامنے بنی دیوار میں گھس گیا تھا، اس کا سایہ بھی اب زمین پر نظر نہ آیا تھا۔ میں پاگلوں کی طرح چاروں طرف دیکھ رہی تھی کہ آخر میرے ساتھ یہ کیا ہوا ہے۔ کبھی میرا وجود ایک اندھے کی زنجیر میں جکڑ گیا، جیسے کسی نے مجھے وہاں پر قید کر لیا ہو۔ میں چیخیں مار کر کہنے لگی، کون ہے؟ مجھے یہاں کون لایا ہے؟ لیکن میری پکار سننے والا کوئی نہ تھا۔ اچانک ہی کسی نے زوردار کہکے کی آواز میرے کانوں میں گونجی تھی۔ ہنسنے والا سامنے نہ آیا تھا، لیکن وہ جو کوئی بھی تھا میری بے بسی پر ہنس رہا تھا۔ میری آنکھیں آنسو بہا رہی تھیں، لیکن مجھے دیکھنے والا کوئی بھی نہ تھا۔ میں وہاں سے بھاگ جانا چاہتی تھی، لیکن میرے پاؤں تھے جیسے زمین میں جکڑے ہوئے تھے، کیونکہ وہاں سے ہل بھی نہ پا رہی تھی۔ اچانک سے سامنے بنی ٹوٹی ہوئی دیوار سے ایک سایہ سا نکلا۔ وہ میرے سامنے آ کر کھڑا ہو گیا۔ اس کی شکل ابھی تک واضح نہ تھی، لیکن لمبا چوڑا وجود بتاتا تھا کہ وہ دیکھنے میں بہت خوفناک ہے۔ میں خوف سے تھر تھر کانپ رہی تھی۔ اچانک ہی اس سائے نے ایک شکل اختیار کی تو حیران رہ گئی۔ وہ کوئی اور نہیں بلکہ میرا وہی خوبصورت شوہر تھا۔ میں آنکھیں پھاڑے اسے دیکھی جا رہی تھی۔ تو کیا مالکن جھوٹ بول رہی ہے؟ عجیب و غریب وجود رکھنے والا شخص ہی تھا یا یہ کوئی اور ماجرا ہے؟ خوف سے کانپتے ہوئے کہنے لگی، کون ہو تم؟ اس نے سفید آنکھوں سے مجھے دیکھا، پھر کہنا لگا، تمہارا جنزاد شوہر جس سے تم نے شادی کی ہے۔ میرا وجود پسینے سے شرابور ہو گیا تھا۔ میں اس کی بات نہ سمجھ سکی تھی۔ جنزاد کا کیا مطلب تھا؟ ہاں، جنات کے بارے میں نے سنا ضرور تھا، لیکن آج تک نہ کبھی محسوس کیا اور نہ ہی کبھی انہیں دیکھا تھا۔ پھر وہ کڑکتے لہجے میں کہنے لگا، آج سے تم یہاں پر ہی رہو گی میرے ساتھ۔ مالکن نے اپنے بیٹے کو بچانے کے لیے تمہاری زندگی کا سودا کر لیا تھا، کیونکہ میں اس کے بیٹے کا عاشق تھا۔ بچپن سے ہی میں اس کے ساتھ تھا، لیکن اس نے جب تم سے شادی کی تو میں اسے چھوڑ کر تمہارا عاشق ہو گیا۔ جب بھی تو تمہیں اپنے ساتھ جہاں لے کر آیا ہوں، اب تم یہاں پر اس ویرانے میں میرے ساتھ زندگی گزارو گی۔ آج سے تم میری قیدی ہو۔ میں اس کی عجیب و غریب بات بڑی حیران پریشان سی سن ہو کر سن رہی تھی۔ میری کچھ سمجھ میں نہ آیا تھا، اگر یہ جنزاد تھا تو مالکن کا بیٹا کون تھا؟ تو کیا یہ اپنے اصلی روپ میں نہ آیا تھا؟ مجھے شدید رونا آ رہا تھا، لیکن میں بالکل بے بس ہو گئی تھی۔ جانتی تھی کہ مالکن میرے ساتھ بہت بڑا ظلم کیا ہے، لیکن جو مجھے کسی دوسری مخلوق کے حوالے کر دیا، میں سوچ بھی نہ سکتی تھی۔ فقط بے بسی سے میں اسے اتنا ہی کہہ پائی کہ مجھے جانے دو، میں نے تمہارا کیا بگاڑا ہے؟ میں اپنے اماں ابا کے پاس جانا چاہتی ہوں، کبھی بھی لوٹ کر اپنے شوہر کے پاس نہ آؤں گی۔
उसने जोर जोर से कहके लगाई, फिर कहने लगा, मैं शुरू से ही इंसानों का आशिक रहा हूँ, पर बासित से मोहब्बत करता था, इसका साथ छोड़ने को तैयार नहीं था। लेकिन जैसे ही उसने शादी की तो इसे छोड़कर मैं तुम्हारा आशिक हो गया, क्योंकि जिंदगी में पहली बार किसी आजमजादी से वास्ता पड़ा था। मैं हैरत से दंग रह गई थी। बेबसी से इसे कहने लगी, कौन हो तुम? क्या वाकई एक जिन्नात हो? लेकिन तुम्हारी शक्ल तो इंसानों जैसी है। वो बड़े अजीब अंदाज में मुस्कुराया, फिर कहने लगा, हाँ, मैं बासित की शक्ल में तुम्हारे सामने आया हूँ, जो तुम्हारा शोहर और मेरा दोस्त है। मैं बचपन से ही इसका दीवाना था। माँ बाप के मरने के बाद मैंने फकत इसके साथ दोस्ती की थी। वो छोटा सा था जब एक स्कूल में पढ़ता था। इसकी उम्र 10 साल थी जब वो एक दरख्त के नीचे बैठा रो रहा था। इसी दरख्त के में मेरा बसेरा था। मैं भी इसका ही हम उम्र था। मैंने चंद दिनों पहले ही अपने माँ बाप खोए थे। मैं शदीद परेशान और मायूसी की कैफियत में गिरफ्तार था, क्योंकि अपने माँ बाप के सिवा मैं मेरी दुनिया में कोई भी ना था। लेकिन हैरान रह गया जब मैंने अपने ही हमउम्र एक लड़के को इस दरख्त के नीचे बैठकर रोते हुए देखा। वो फरियाद कर रहा था कि मेरा बाबा मुझे छोड़कर क्यों चला गया। तो गोया इसका बाप भी इस दुनिया से जा चुका था। वो तन्हा जिंदगी गुजार रहा था। हाँ, लेकिन इसकी माँ जिंदा थी तब मैं इसके सामने आया, वो भी इंसानी शक्ल में। मैंने इसके साथ दोस्ती की तो खुश नजर आने लगा। यूं जैसे जैसे हम दोनों जुबान होने लगे, हम दोनों की दोस्ती गहरी होती गई। अब इसकी माँ परेशान रहने लगी थी, क्योंकि इसका बेटा बासित अकेले कमरे में अपने बाप से बातें करता रहता था। इसे तन्हा रहना पसंद था। दुनिया की नजरों में वो तन्हा था, लेकिन कोई नहीं जानता था कि इसकी तन्हाई का साथी मैं हूँ, एक जिनसाद जो हर वक्त इसके साथ मौजूद होता है। इसकी माँ इसे दे लेकर मौलवियों के पास जाती रही, लेकिन जैसे मैं इसकी जिंदगी से दूर होता तो चीखे मार मार कर रोता, क्योंकि इसे मेरी आदत हो गई थी। जैसे जैसे वक्त गुजरता गया, इसी तरह इसकी माँ को भी मालूम हो गया कि इसके बेटे के साथ एक जिनसाद का साया है, जो हर वक्त इसके साथ मौजूद होता है। जैसे ही इसकी दूसरे रिश्तेदारों को ये बात पता चली, उन्होंने इसके घर आना जाना छोड़ दिया, सिर्फ और सिर्फ बासित की वजह से, जो एक खतरनाक मर्ज में मुब्तला हो गया था। हालांकि मैं तो किसी को तकलीफ भी नहीं पहुंचाता था, सिवाय बासित के मैं किसी और चीज में दिलचस्पी ना रखता था। अगर कोई भी मुझे इससे दूर करने की कोशिश करता तो मैं इसका वो हाल करता कि वो दोबारा ये हरकत करने का सोच भी ना सकता था। यही वजह थी कि वो एक कमरे का कैदी बनकर रह गया था। वो जवान हो गया था, अपनी जिंदगी से लुत्फानंदोज होकर दूसरे इंसानों की तरह जिंदगी गुजारना चाहता था। अब वो मुझसे छुटकारा पाकर आम इंसानों की तरह जिंदगी बसर करना चाह रहा था, लेकिन मैं किसी भी तरह से इसके पास से जाने को तैयार न था। तभी इसकी माँ इसे एक आमिर के पास ले गई, जिसने इसे मशवरा दिया कि अगर तुम अपने बेटे की शादी कर दोगी तो हो सकता है कि जिनजात तंग आकर तुम्हारे बेटे से दूर हो जाए, क्योंकि इसकी सारी तवज्जो अपनी बीवी की तरफ हो जाएगी। इसकी माँ हैरान थी, क्योंकि इसकी बीमार बेटे से भला कौन सी लड़की शादी करने को तैयार होती। जब भी इसकी जिंदगी में तुम आई तो इसने तुम्हें किसी तरह भी घेर घाड़ कर अपने बेटे को निकाह पढ़वा दिया। लेकिन जैसे ही मैंने तुम्हें लाल जोड़े में देखा तो इसी वक्त तुम्हारा दीवाना हो गया। अब बासित को छोड़कर मैं तुम्हारा आशिक बन गया हूँ, इसीलिए तो तुम्हें यहाँ अपने ठिकाने पर ले आया हूँ। जब भी वो किसी मौलवी या पीर फकीर के पास जाता था तो मैं इसका घर छोड़कर यहाँ पर आ जाता था, लेकिन जैसे ही बासित घर वापस आता मुझे मालूम हो जाता कि वो वापस आ गया है। यूं मैं दोबारा से इसकी जिंदगी में चला जाता, लेकिन वक्त में कभी भी इसके पास नहीं जाऊंगा, क्योंकि मुझे तुम मिल चुकी हो। तुम इससे ज्यादा खूबसूरत और हसीन हो। आज तक मैंने इतने करीब से किसी आदमजादे को नहीं देखा था, इसलिए तुम्हें देखकर तुम्हारा दीवाना हो गया। मालिकन और इसके बेटे की अजीबोगरीब कहानी सुनकर
मेरे रोंगटे खड़े हो गए थे। सोच भी ना सकती थी कि मेरे साथ ये सब करने वाली वो औरत इतनी जालिम हो सकती है कि उसने अपने असीब ज़दा बेटे के साथ मेरी शादी करके मेरी जिंदगी बर्बाद कर दी थी। अब मैं तो कहीं भी की भी ना रही थी। सामने खड़ा ये जिन्नात जो इंसानी रूप में मेरे सामने आया था वो मुझ पर आशिक हो गया था। सोचने लगी कि जिंदगी पर ये मेरा पीछा ना छोड़ेगा। कभी खौफ से सिसक सिसक कर रोने लगी। उसने मुझे यूं रोता हुआ देखा तो कहने लगा, अगर तुम यहाँ इस वीराने में रहने पर तैयार नहीं तो मैं तुम्हें इसी घर में देकर चलता हूँ जहाँ पर तुम्हारी शादी हुई थी। लेकिन एक बात याद रखना, तुम्हारा शोर तुम्हारे नजदीक भी नहीं आएगा। वो जब जब तुम्हारे पास आएगा तो मैं इसे तकलीफ पहुंचाऊंगा, क्योंकि उसने घाटे का सौदा किया है। अपनी जान बचाने के लिए उसे तुम्हें मेरे हवाले कर दिया। हम दोनों माँ बेटे बहुत खुश हैं क्योंकि बासित बिल्कुल ठीक हो चुका है। लेकिन तुम मेरे दस्तरस्त में आ गई हो। अब मैं तुम्हारे बगैर अपनी जिंदगी का तस्वुर भी नहीं कर सकता। आओ तुम्हें उसी घर में ले कर चलता हूँ जहाँ पर तुम शादी हो कराई थी। लेकिन क्योंकि दुनिया की नजरों में तुम बासित की बीवी हो, लेकिन हकीकत में तुम एक जिनजाद की बीवी हो। क्योंकि जिस वक्त बासित निकाह हुआ मैं इसके साथ ही मौजूद था। वो तो अपने होशो हवास में ना था। मैंने ही तुमसे निकाह कर लिया था। मैं खौफ से थर थर कांपते हुए इसकी अजीबोगरीब बात सुन रही थी। सोच भी ना सकती थी कि जिंदगी में ऐसे हालात वाक़यात भी पेश आ सकते हैं। अचानक इस वीराने में तेज चीखने की आवाज आई थी। चीख सुनते ही वो जिनजाद गायब हो गया। मैं आंखें फाड़ कर अंधेरे में इधर उधर देखने की कोशिश कर रही थी। तभी एक खौफनाक शक्ल वाली काली ट्रेल मुझे दूर से आती दिखाई दी तो मैं जोर जोर से चीखने लगी, बचाओ बचाओ मुझे। लेकिन मेरी फरियाद सुनने वाला कौन था? वो जिनजाद तो ना जाने कहाँ गायब हो गया था। बेबसी से अपने हाथ पांव मार रही थी। अचानक ही पसीने में शराब और मेरा वजूद हिला तो मुझे होश आया। हैरान रह गई, मैं तो अपने घर के बिस्तर पर ही मौजूद थी। मेरे साथ इतना सब कुछ हो चुका है था, इसके बावजूद मैं अपने घर में मौजूद थी। मेरे चीखने पर कोई भी मेरे पास ना आया था। तो गया मालकन जानबूझकर मेरे साथ ये सब क्या किया था। अपने बेटे की जान बचाने के लिए उसने मेरे साथ जी खिलवाड़ किया। घुटनों में मुंह छुपा कर बेबसी से रोने लगी। अचानक ही किसने मेरे सर पर हाथ रखा था। मैंने सर उठाया तो हैरान रह गई। वासित मेरे कमरे में ही मौजूद था। मुझे ऐसे लगा वही जिनजाद है जो मेरे सामने आया है। मैं इसे देखकर चीखें मारने लगी तो वो कहने लगा, मैं तुम्हारा शोर हूँ, मुझसे डरने की जरूरत नहीं। खौफ से कांपते हुए लहजे में इसे कहने लगी, नहीं नहीं तुम एक जिन्नात हो। तुम रात को मुझे इस खंडर में मिले गए थे जहाँ पर कोई भी नहीं था। वो काले बालों वाली खौफनाक चुड़ैल भी मुझे नजर आई थी। तुम वही जिनजाद हो जो मेरे शोर के रूप में मेरे सामने आए हो। मेरी बात सुनकर वो बिल्कुल खामोश था। सर झुका कर कहने लगा, ऐसा मत कहो, मैं ही तुम्हारा शोर हूँ। हकीकत तो ये है कि मैं अपने बचपन की इस बीमारी से वाकिफ था। नहीं चाहता था कि किसी लड़की की जिंदगी खराब करूं। लेकिन मेरी माँ को एक आमिर ने ये मशवरा दे दिया था कि अगर तुम अपने बेटे की शादी कर दोगी तो हो सकता है कि वो बिल्कुल ठीक हो जाए। तभी तो उसने मेरे साथ निकाह करके तुम्हें मेरी जिंदगी में शामिल कर दिया। जानता था कि ऐसा ही सब कुछ तुम्हारे साथ होगा। मैं एक पढ़ा लिखा और हर लिहाज से एक खूबसूरत नौजवान हूँ, लेकिन दर हकीकत मैं एक आसेबज़दा मर्द हूँ। कोई भी इंसान मेरे पास ज्यादा देर बैठ नहीं सकता क्योंकि वो जिन्नात मुझ पर हावी हो जाता है तो मैं अजीबोगरीब बातें करने लग जाता हूँ। लेकिन कुछ दिनों से मैं हैरान रह गया। जब से मेरी शादी हुई थी वो मेरे सामने तक न आया था। नहीं जानता था कि अब वो मुझे छोड़कर तुम्हारा आशिक हो गया है। जब भी तो शादी के बाद से तुम्हारी यह हालत है। वो रात के वक्त मुझे इस कमरे में दाखिल भी नहीं होने देता। लेकिन तुम फिक्र मत करो, जिस तरह से उसने मेरी जिंदगी खराब की है मैं उसे तुम्हारी जिंदगी हरगिज़ बर्बाद करने नहीं दूंगा। इसके लिए जरूरी है कि तुम मेरी बात को समझो और मेरा साथ दो।
उसे घबराने की जरूरत नहीं है। हो सकता है जिनसाद मेरी शक्ल में तुम्हारे सामने आ जाए तो तुम्हें पता भी ना चले, लेकिन बस एक बात याद रहे, जब भी वो मेरे रूप में तुम्हारे सामने आएगा तो तुमने जमीन पर मौजूद इसका साया देख लेना है, जो हकीकत में दिखने वाले इसके वजूद जैसा लंबा चौड़ा और खौफनाक होगा। इसी तरह तुम्हें मालूम हो जाएगा कि वो जिनसाद है या मैं। बासित का लहजा बहुत नरम था। मैं हैरान रह गई, ये तो वो कहीं से भी सिसक कर रोने वाला मर्द नहीं लग रहा था जिसको पहली बार रोते हुए देख कर मैं हैरान थी। हालांकि मैंने शादी से पहले तो इसे देखा भी ना था। अब हर रात मेरे लिए क़यामत खेज साबित हो रही थी। जब वो जिनसाद अपनी मर्जी से मुझे उठाकर कहीं भी ले जाता, मैं इसके साथ किसी बयान जंगल कब्रिस्तान कहीं भी पहुंच जाया करती थी। मुझ पर अजियत किसी को भी कोई इलाज चारा करना था, लेकिन सुबह होते ही मैं अपने बिस्तर पर मौजूद होती। दिन ब दिन कमजोरी और ना खाने पीने की वजह से मैं निढाल और कमजोर होती जा रही थी। फिर एक दिन बासित मुझे लेकर एक आमिर के पास जाने लगा, लेकिन हैरान रह गई जब मालिकन ने इसे ऐसा करने से मना कर दिया और कहने लगी, इसे इसके माँ बाप के घर छोड़ दो, अब ये हमारे किसी काम की नहीं रही। मैं अब मज़ीद किसी झंझट में नहीं पड़ना चाहती। पहले ही तुम्हारी वजह से मैं ख़ानदान भर में रुसवा हुई हूँ। सब जानते हैं कि मेरा बेटा आसेब ज़दा है, इसीलिए तो कोई हमारे घर आना पसंद नहीं करता। लेकिन बासित ने अपनी माँ की बात मानने से इनकार कर दिया और कहने लगा, जिस तरह मैं अपनी ज़िंदगी अपनी परेशानी और अजियत में गुजार चुका हूँ, इस तरह से इस लड़की की ज़िंदगी बर्बाद होते नहीं देख सकता। इसलिए मैं इसे आमिर के पास लेकर जाऊंगा। मुझे कोई भी हल नज़र आया तो मैं इसे करने की कोशिश करूंगा, क्योंकि मैं ना सिर्फ अपनी बल्कि अपनी बीवी की भी इस जिन्नात से जान छुड़वाना चाहता हूँ। बासित मुझे लेकर इस आमिर के पास आ गया था, जो दिखने में एक नेक बुजुर्ग शख्स नज़र आता था। इनका नौरानी चेहरा बताता था कि वो बहुत मेहरबान और नेक तबीयत के मालिक हैं। उन्होंने मेरे सर पर हाथ रखा और फिर कहने लगे, तुम तो बहुत नेक बच्ची हो, ना जाने वो बदवक्त क्यों तुम्हारे साथ ऐसा कर रहा है। हालांकि तुम्हारे माँ बाप भी बहुत नेक हैं, क्योंकि इनकी दुआओं ने जिन्नात को बेबस कर दिया है। वो मज़ीद तुम्हारे साथ कुछ बुरा नहीं कर सकता, लेकिन अभी भी तुम पर हावी है। लेकिन तुम परेशान मत हो, मैं इसे तुम्हारी ज़िंदगी से निकाल कर रहूँगा। वो अभी तुम्हारे ज़िंदगी में शामिल हुआ है, जबकि बासित के साथ तो वो बचपन से ही रह रहा था। इसी वजह से इसके साथ छोड़ने पर तैयार ना था। मैं इनकी बात सुनकर रोने लगी। अपने आप को बेबस और इतना अजियत में महसूस कर रही थी कि कभी अपने गुर्बत ज़दा घर में ऐसा महसूस ना हुआ था। फिर वो आमिन मेरे शोर से कहने लगा, जुमेरात की रात 12 बजे अपनी बीवी को मेरे पास लेकर आना। रात को ही जिन्नात ज़्यादा हावी होते हैं। यही वजह है कि इससे पहले कि वो इससे अपने साथ लेकर किसी ऐसी जगह पर चला जाए जहाँ पर जिन्नात का बसेरा हो, तुमने इसे रात को मेरे पास लेकर आना है। जब वो इस पर हावी होगा तो ही मैं इसका इलाज कर सकूँगा। वो मुझे लेकर घर वापस आ गया था। मालकन मुझे अजीब सी नज़रों से देख रही थी। मैं नज़रें झुका कर खड़ी थी। कमरे में बेबसी से अपने बिस्तर पर लेटी थी जब बूढ़ी मुलाजमा मेरे पास आई। इतने दिन में वो आज मेरे पास मौजूद थी। मैं कहने लगी, अम्मा, क्या आप उससे इसी बात पर नाराज़ हैं कि मैंने मालकन के कहने पर इसके बेटे से निकाह किया था? तो वो मेरे सर पर हाथ रखकर कहने लगी, नहीं बेटा, बस मैं इस लड़के की हकीकत जानती थी और मैंने तुम्हें पहले भी बता दिया था, लेकिन जब तुमने इससे शादी की तो मुझे तुम पर बहुत गुस्सा आया। तुमने क्या लालच किया? तुम इस मालकन के चुंगल में आ गई। मैं बेबस इससे रोते हुए बूढ़ी मुलाजमा से कहने लगी, नहीं अम्मा, ऐसी कोई बात नहीं। मैंने किसी दौलत या माल का लालच नहीं किया था, बल्कि अपने बूढ़े माँ बाप का सोचा। मेरा बाप जो इस वक्त बीमार है, इसे बेहतर इलाज की ज़रूरत है। जब भी तो मैंने इनकी ज़िंदगी के बदले में ये घाटे का सौदा किया था। मेरी बात सुनकर वो कहने लगी, ठीक है बेटा, अब तो जो होना था वो हो गया।
लेकिन बासित बहुत अच्छा इंसान है, वो तुम्हारा इलाज करवा कर रहेगा। वो मुझे ढेरों तसल्लियाँ देकर कमरे से चली गई थी। अब मुझे जुमेरात का इंतज़ार था, दो दिन बाद आनी थी। फिर जैसे ही रात हुई तो बासित ने मुझे अपने साथ चलने का कहा। मैं घबरा भी रही थी कि कहीं वो जिन्नात की शक्ल में मेरा शोहर ना हो जो मुझे अपने साथ कहीं और ले जाए। लेकिन जब बासित ने मुझे यकीन दिलाया कि वो मेरा शोहर ही है तो मैं इसके साथ इसे आमिल के पास चली गई। इनका पुरनौर चेहरा मुझे देखकर मुस्कराया था। फिर उन्होंने मेरे सर पर हाथ रखा। अचानक ही मेरे जिस्म को जोरदार झटका लगा था। आमिल नरम लहजे में कहने लगा, क्यों इस बच्ची को परेशान कर रखा है? क्या तू नहीं जानता कि तेरी दोस्ती तो इस लड़के के साथ थी? इस लड़की ने तेरा क्या बिगाड़ा है? जब मैं बोली तो हैरान रह गई क्योंकि मेरी आवाज़ तो मर्दाना थी। मैं आमिल से कहने लगी, अब इस लड़की से मेरा रिश्ता हो गया है, मैं इससे शादी कर चुका हूँ, ज़िंदगी भर इसे छोड़कर नहीं जाऊँगा। तो आमिल अजीब अंदाज में मुस्कुराया। फिर मुझे कहने लगा, अच्छा फिर इस जिनजादी का क्या होगा जो दूर पहाड़ों पर तुम्हारा इंतज़ार कर रही है? वो इस लड़की से भी ज़्यादा खूबसूरत है। मैं बेयकीनी से आमिल को देख रही थी। फिर बेबसी से इसे कहने लगी, क्या वाकई में वो मेरा इंतज़ार कर रही है? तो आमिल कहने लगा, हाँ, क्योंकि तुम सिर्फ इसी के लिए बने हो, जिस तरह ये लड़की बासित के लिए बनी है। इसी तरह वो जिनजादी भी तुमसे शादी करने के लिए तुम्हारा इंतज़ार कर रही है। जाओ इसके पास और इससे जाकर शादी करके अपनी ज़िंदगी हसीन बना लो। मेरे वजूद को एक ज़ोरदार झटका लगा था। ऐसे लग रहा था जैसे मेरा भारी वजूद किसी रुई की तरह नरम और नाजुक हो गया है। मेरे शोहर और मैंने इस आमिल का बहुत बहुत शुक्रिया अदा किया था जिसने हम दोनों की ज़िंदगियों को इस जिनजादे से बचा लिया था जो अब हमें छोड़कर दूर पहाड़ियों पर चला गया था, इस जिनजादी के पास जो सालों से इसकी मुंतज़िर थी। हाँ तो डियर व्यूअर्स, आपको आज की कहानी कैसी लगी? उम्मीद है अच्छी लगी होगी, इसलिए वीडियो को ज़रूर लाइक कर देना और जाने से पहले ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना ताकि आगे भी मैं आपके लिए अच्छी सी खौफनाक, पुरअसरार और हॉरर स्टोरीज लेकर आ सकूँ। तो अपनी दुआ में याद रखिएगा, अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा और जाने से पहले ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ओके, अल्लाह हाफिज़।